बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ खान, तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी कायद हैं इमरान खान, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं, जो लीगल टीम है, तो उन्हें सियासी फैसलों से मना कर दिया है। इसकी वजह क्या है? इसके अलावा इंडिया में जो है वो आम इंतखाबात का ऐलान हो गया है। लोकसभा का, ऐवानी ज़ीरी का कब इलेक्शन होने जा रहे हैं और कौन सी पार्टी जो है, जो इस वक्त सर्वे हुए हैं तो कौन सी पार्टी जो है इलेक्शन जीतने जा रही है और वहाँ की क्या सूरत हाल है, दीगर मौजूआत जो है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार करें। तो शुरुआत करते हैं बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के इस फैसले से। उन्होंने अपनी जो लीगल टीम है, जिसमें लीगल टीम में यकीनन शेर अफजल मरवत शामिल है, बैरिस्टर गौर शामिल है, बैरिस्टर अली जफर शामिल हैं और दीगर जो वकला हैं वो शामिल है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक है, तो उन्हें सियासी फैसलों में इख्तियार देने से मना कर दिया है, रोक दिया है। ये इंकिशाफ किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा हैं, मर्दान से मुंतखब होने वाले MNA हैं, अली मोहम्मद खान। उन्होंने गुज़श्ता रात जो है जियो न्यूज़ के साथ प्रोग्राम में उन्होंने इसका इंकिशाफ किया। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला है, चूंकि गुज़श्ता रोज़ उनकी इमरान खान से अडियाला जेल में मुलाकात हुई थी, आधे घंटे की ये मुलाकात थी जिसमें इमरान खान ने उन्हें मुख्तलिफ हिदायत जारी की और उनकी जो वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई वो भी ज़ेर बहस आई। तो अली मोहम्मद खान ने ये इंकिशाफ किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उन्हें सियासी फैसलों से अब अलग कर दिया गया है। अब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये हिदायत की है कि जो सियासी फैसले हैं, जो सियासी मामलात हैं, वो जो सियासी क़यादत है वो अपने हाथ में रखे। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद ने बड़ा फैसला किया है। इस फैसले के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासत है उस पर क्या असरात मरतब होने वाले हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला टीम है, जो लीगल टीम है, उस पर बहुत सारे एतराज़ात आए हैं। यानी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आपस में चपकलश है, इख्तलाफात है, एक अंदर की लड़ाई है। तो इसकी वजह भी यही लीगल टीम है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी इस तरह की आवाज़ें जो है वो आना शुरू हुई हैं। ये लोग जो है इन्होंने सारा कमांड एंड कंट्रोल जो है अपने हाथ में लिया हुआ है। चूंकि सारे कानूनी माहिरीन सारे इमरान खान के मुख्तलिफ मुकदमात में पेश होते हैं, इसलिए इमरान खान के साथ मुलाकातें ज़्यादा यही लोग करते हैं। बल्कि पिछले दिनों जो शेर अफजल मरवत ने लिस्ट दी थी कि ये लोग इमरान खान के साथ मुलाकात करेंगे, चूंकि हाई कोर्ट ने उनसे कहा था कि कौन कौन से लोग, तो उन्होंने 4 वकला के नाम दिए थे और इनके फैमिली जो है उनके नाम दिए थे कि जी उनकी फैमिली की इजाज़त दें, ये 4 वकील हैं इनको इजाज़त दें। तो इस पर काफ़ी वावेला हुआ कि जी आपने बाकी लोगों के नाम क्यों नहीं दिए। इस पर भी खासी चपकलस जो है वो पैदा हुई। मसला यही है जो मैं कह रहा हूँ कि ये लीगल टीम चूंकि इमरान खान तक इनकी रसाई एक्सेस सबसे ज्यादा है और इनके राह में कोई रुकावट भी नहीं है, इनके पास जवाज है कि जी हमने फलाना मुकदमे के हवाले से, फलाना मुकदमे के हवाले से अपने कायद से मशावरत करनी है तो इनकी इजाजत मिल जाती है। और पार्टी के अंदर जो खालिसतन जो सियासी क्यादत है, जो वकील नहीं है, जो मुकदमात से इर्रेलेवेंट है यानी गैर मुतल्लका है, उनका मुकदमात के हवाले से किरदार नहीं है, तो उनकी इमरान खान से मुलाकात का जाहिर जवाज नहीं बनता और उनकी इमरान खान तक रसाई नहीं होती। तो ये भी एक पार्टी के अंदर से ये लावा पक रहा था कि सारी चीजों पर यही लोग एक तरह से काबज हो गए हैं। एक सीनियर जो है साफी हैं, सीनियर साफी हैं, कालम निगार हैं, मुजम्मल सोहरवर्दी, तो उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि जो खिचड़ी पक रही है, जो ये सारे मामलात हो रहे हैं, उन्होंने 1-2 दिन पहले ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो सीनियर रहनुमा हैं, वो इस बात पर बरहम है। वो कहते हैं कि यार इन लोगों का काम क्या है, इन लोगों का सियासी मामलात से क्या काम है और इन लोगों ने अब तक पार्टी के लिए क्या किया है। उनके बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से जो लोग हैं वो कहते हैं कि भाई इनकी कारकर्दगी क्या है,
انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو مشکل حالات میں کون سا، چونکہ ان کا کام تھا لیگل فورم پر، قانونی فورم پر پاکستان تحریک انصاف کی معاونت کرنا، ان کے مقدمات کا بہتر انداز میں دفاع کرنا، مقدمات جتوانا۔ تو انہوں نے کہا کہ ایسے معاملات میں جو ان کا کام تھا، ان کی کارکردگی تو اب تک جو ہے مایوس کن رہی ہے۔ نہ یہ انٹرا پارٹی الیکشن کا دفاع کر سکے، نہ بلے کے نشان کا دفاع کر سکے، نہ جو پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں ہیں یہ وہ بچا سکے، دیگر اس طرح کے جو مقدمات ہیں نہ ان میں ان کی کارکردگی ایسی رہی کہ پاکستان تحریک انصاف کو بحیثیت پارٹی کوئی ریلیف ملا ہو، پاکستان تحریک انصاف کے جو جیلوں میں بند لوگ ہیں انہیں کوئی ریلیف ملا ہو۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کوئی ریلیف نہیں ملا، اور ان کے مقابلے میں مثال دی جاتی ہے مسلم لیگ نون کے دو وکلاء کو، اعظم نذیر تارڑ جو اس وقت وزیر قانون بن گئے ہیں، اور دوسرے ہیں چودھری احسن بون جو سپریم کورٹ بار کے صدر بھی رہے ہیں، کہ انہوں نے مشکل پیچیدہ مقدمات میں بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے مسلم لیگ نون کی قیادت کو مشکل حالات سے نکالا ہے، اور آج وہ اقتدار میں بھی آ گئے ہیں۔ لیکن ہماری لیگل ٹیم جو ہے جو ٹاپ کے لائر ہیں، تو ان کی پاکستان تحریک انصاف کو کسی مرحلے پر ریلیف کے حوالے سے کوئی کردار نظر نہیں آیا۔ البتہ ان کا یہ کردار ضرور نظر آیا ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں تھا، ان کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا۔ عمران خان کے ساتھ ملاقاتوں، عمران خان کے ساتھ قربت نے انہیں مقبولیت کی بلندیوں پر پہنچا دیا ہے، اور عمران خان کی بدولت یہ لوگ جو ہے کوئی ایم این اے بن گیا ہے، کوئی صوبائی اسمبلی میں ممبر بن گئے ہیں، اور آج پوری دنیا جو ہے انہیں جانتی ہے۔ اور یہ پی ٹی آئی کا کام نہیں کر رہے، بہت سارے لوگوں کو یہ بھی گلا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے کام نہیں کر رہے، بلکہ یہ اس وقت ان کے درمیان جو چپکلش بھی ہے، جو لڑائی پارٹی کے اندر ہے، اسپیشلی جو لیگل سائٹ پر ہے، چونکہ یہ اپنی پروجیکشن میں لگے ہوتے ہیں، عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملتے ہیں، بار پریس کانفرنس کرتے ہیں، تو جو پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی ٹیم ہے وہ کہیں نظر نہیں آتی۔ تو اس بات کا شکوہ جو ہے یہ دبے لفظوں ہوتا رہا ہے۔ تو اب عمران خان نے جو اطلاعات ہیں، جو علی محمد خان کے بقول عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے، انہیں اس حوالے سے روک دیا ہے۔ یہ احسن اقدام ہے، کیونکہ قانونی ٹیم اور قانونی لوگ جو ہیں، قانون میں 98 99 نہیں ہوتا، 100 ہے تو 100 ہے، 80 ہے تو 80 ہے، لیکن سیاسی لوگ جو ہیں ان میں لچک ہوتی ہے۔ سیاسی لوگ جو ہیں وہ جرگے کے ماہر ہوتے ہیں، اور پارلیمنٹ جو ہے وہ بھی ایک بڑا جرگہ فورم ہے، اور سیاسی لوگ بہت ساری مشکل باتوں کا حل نکال لیتے ہیں، مل بیٹھ کر وہ مشکل گتھیاں جو ہے وہ سلجھا دیتے ہیں، کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی پر وہ بہت سارے معاملات حل کر لیتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ احسن اقدام ہے، چونکہ جو لیگل ٹیم ہے سب نئے لوگ ہیں۔ میرا خیال ہے کہ سن 2024 کے انتخابات 1-2 مہینے پہلے جائیں تو ان لوگوں کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا۔ آج اگر پاکستان نہیں پوری دنیا میں ان کا ایک نام، مقام، سیاسی شہرت ہے، اور جس کا یقیناً وہ فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں، تو یہ عمران خان پاکستان تحریک انصاف کی بدولت ہے۔ اور اگر یہ لوگ اپنی توجہ جو ہے لیگل سائٹ پر کریں گے، پاکستان تحریک انصاف کے جو مقدمات ہیں ان پر فوکس کریں گے، تو میرا خیال ہے ان کی توجہ جو ہے زیادہ لیگل سائٹ پر مرکوز رہے گی، تو یہ اچھے نتائج بھی دے سکیں گے۔ اب جو اہم بات، جو اہم نقطہ ہے، دیکھتے ہیں کہ سیاسی سائٹ پر جو ہے عمران خان جو ہے وہ قیادت کس کو سونپتے ہیں۔ یعنی یقیناً ایک بندہ تو نہیں ہوگا، کس کو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ آگے بڑھیں، اپنے ساتھ ٹیم بنائیں، یا کن کن کے نام وہ دیتے ہیں۔ اور جس طرح علی محمد خان نے کہا ہے، تو میرا خیال ہے علی محمد خان بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، اسد کیسر جو ہیں وہ شامل ہو سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کارکنان کے لیے آسانیاں کی جا سکتی ہیں آنے والے دنوں میں۔ تو اس کے لیے بہترین طریقہ یہی ہے کہ جو لیگل سائڈ ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ٹیم ہے، تو وہ اگر لیگل سائٹ پر توجہ دیں گے، اور یہ سیاسی لوگ جو ہیں وہ سیاسی معاملات پر توجہ دیں گے، تو اس کے اچھے نتائج آنے والے دنوں میں برآمد ہو سکتے ہیں۔ انڈیا کے انتخابات سے قبل ایک خبر آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کرتے ہیں کہ پیٹرول اور ڈیزل پر ٹیکس اور لیوی کی مد میں حکومت جو ہے 142 روپے وصول کر رہی ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے پیٹرول اور ڈیزل پر وصول کیے جانے والے ٹیکس اور لیوی کی جو تفصیلات سامنے آئی ہیں، اس سے معلوم ہوا ہے کہ وفاقی حکومت پیٹرول اور ڈیزل پر تقریباً 82 روپے فی لیٹر ٹیکس وصول کر رہی ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل پر لیوی جو ہے 60 روپے فی لیٹر ہے۔ پہلے 6 ماہ کے دوران 475 ارب روپے
صارفین سے حکومت وصول بھی کر چکی ہے۔ رواں مالی سال میں 920 سے 970 ارب روپے وصولی کا ہدف جو ہے وہ مقرر کیا گیا ہے۔ سنی اتحاد کونسل ہے اور پاکستان تحریک انصاف، اس میں جو چپکلش ہے وہ بھی جاری ہے اور ایک دوسرے کے حوالے سے بیان بازیاں جاری ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اب سمجھتی ہے کہ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، تو اس پر جو سنی اتحاد کونسل پاکستان کے چیئرمین ہیں صاحبزادہ حامد رضا، تو وہ خاصے برہم ہیں۔ انہوں نے گزشتہ روز بھی یہ کہا کہ جو رؤوف حسن ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکرٹری اطلاعات ہیں، جو ان کے ترجمان ہیں، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ رؤوف حسن کہتے ہیں کہ جی یہ فیصلہ غلط تھا سنی اتحاد کونسل میں۔ تو انہوں نے کہا کہ بھئی اس میں سنی اتحاد کونسل کا کیا قصور ہے؟ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا فیصلہ بانی پاکستان تحریک انصاف کی مشاورت سے ہوا۔ جنہوں نے یہ غلط فیصلہ کیا آپ ان سے پوچھیں، میرا اپنا پارٹی ٹکٹ اور دیگر 23 MPs کے لیے آرز نے ٹکٹ وصول ہی نہیں کیے۔ مسئلہ آزاد امیدواروں کو سیاسی جماعت میں رکھنا تھا۔ ہمارے پاس مستند اطلاعات تھی کہ ہمارے آزاد امیدواروں کو آزاد رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آنے والے وقتوں میں کسی بھی جماعت میں رکھا جا سکے، اس لیے آزاد امیدواروں کو ایک سیاسی جماعت کی چھتری کی ضرورت تھی۔ دوسرا مخصوص نشستوں کا مسئلہ تھا۔ اپنی جماعت سے متعلق کبھی کوئی درخواست نہیں کی، مجھے براہ راست بیرسٹر گور، رؤوف حسن، عمر ایوب کی جانب سے اپروچ کیا گیا، پھر جیل سے عمران خان کے میسیجز آئے، پھر مشترکہ فیصلہ ہوا کہ سنی اتحاد کونسل بہترین چوائس ہے۔ میں نے غیر مشروط تعاون کی یقین دہانی کرائی تھی۔ صاحبزادہ حامد رضا نے مزید کہا کہ رؤوف حسن اب کہتے ہیں کہ شمولیت کا فیصلہ غلط تھا، تو سنی اتحاد کونسل کا انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ میں رؤوف حسن سے کہتا ہوں کہ سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کا فیصلہ غلط تھا، تو میں نے نہیں کیا، آپ لوگوں نے کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان سے کہا گیا تھا کسی ایسی جماعت کے ساتھ جائیں جنہوں نے لسٹ جمع کرائی ہو۔ MWM اور سنی اتحاد کونسل نے بھی لسٹ جمع نہیں کرائی تھی۔ باپ پارٹی کو انہوں نے البتہ یہ کہا کہ سن 2018 میں مخصوص نشستیں دی گئی جنہوں نے لسٹ جمع نہیں کرائی تھی۔ انہوں نے کہا کہ PTI اراکین ہمارے پاس امانت ہیں، سنی اتحاد کونسل کو PTI میں ضم نہیں کر سکتا ہے، یہ فیصلہ پارٹی کی شورا نے کرنا ہے، میرا نہیں خیال کہ مجھے قبل از وقت کوئی بیان دینا چاہیے۔ تو یہ ضم کرنے کی بات جو ہے یہ اسد کیسر کی جانب سے آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل میں نہیں رہیں گے، بلکہ سنی اتحاد کونسل کو جو ہے پاکستان تحریک انصاف میں ضم کریں گے۔ اس بات پر بھی جو ہے حامد رضا صاحب جو ہے برہم ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اور رؤوف حسن کا انہوں نے جواب اس لیے دیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ آپ ان لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے کہا کہ آپ جو ہے پاکستان سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو جائیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے کہا تھا۔ البتہ جو صاحبزادہ حامد رضا ہیں ان کا اس حوالے سے استدلال غلط ہے کہ سن 2018 میں جو باپ پارٹی ہے انہیں مخصوص نشستیں الاٹ کی گئی۔ ان کا مسئلہ یہ تھا کہ انہوں نے الیکشن لڑا تھا، ان کی صوبائی اسمبلی قومی اسمبلی میں نشستیں تھی، لیکن آپ نے الیکشن لڑا نہیں ہے۔ یہی مسئلہ جو ہے اس نقطے پر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے مخصوص نشستوں سے محروم کیا گیا ہے۔ بات یہ نہیں ہے کہ کسی نے لسٹ جمع کرائی یا نہیں کرے۔ عمران خان جو ہے انہوں نے جو گزشتہ روز باتیں کی ہیں، جو گزشتہ روز جو عمران خان کے حوالے سے باتیں آئی ہیں، اس میں تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ شیرپاؤ سے بھی بات کریں، آپ جماعت اسلامی سے بھی بات کریں، آپ شیرانی صاحب سے بھی بات کریں، آپ سنی اتحاد کونسل ہے، MWM ہے۔ الیکشن سے قبل انہوں نے کہا کہ ہم نے ان جماعتوں سے بھی باتیں کی تھی، بلکہ درمیان میں میرا خیال ہے کہ پرویز خٹک کی جو جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین، اس سے بھی بات ہوئی، اور پرویز خٹک کا جو استعفیٰ ہے وہ جو چیئرمین شپ سے ہٹے ہیں، انہوں نے جو اپنے مخصوص نشستوں کی جو امیدواروں کی لسٹ جو تھی تو ان کے استعفے جمع کرائے۔ تو اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کی جماعت کو کسی طریقے سے ایڈجسٹ کیا جائے، اور مقصد ایک ہی تھا کہ مخصوص نشستیں جو ہے مل سکے۔ تو میرا خیال ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کی اصل غلطی ہے، کیونکہ انہیں اس طرح کا راستہ نکالنا چاہیے تھا قانونی طور پر، تاکہ پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کو تحفظ مل جاتا، وہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو کسی طریقے سے مل جاتی۔ لیکن سارے فیصلے جو ہے یہ عجلت میں کیے گئے ہیں۔ اگر سیاسی قیادت نے فیصلے کیے ہیں، مشاورت کی ہے، تو لیگل ٹیم نے کہا کہ ٹھیک ہے جی ہو جائے گا، آگے پیچھے دیکھا نہیں، کسی سے مشورہ کیا نہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 78 سے
80 मखसूस नशिस्तों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है महरूम हो गई है। और उसका जो सबसे बड़ा नुकसान, सबसे बड़ा दचका लगना है वो सेनेट के इलेक्शन में लगना है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असेंबली में कुव्वत जो है, असेंबली में ताकत जो है, असेंबली में आवाज जो है, वो भी इससे जो है वो कमजोर हुई है। आगे चलते हैं तो भारत के इलेक्शन कमीशन ने मुल्क की ऐवानी ज़ेरी यानी लोकसभा के इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया है। ये कितने मरहलों में होंगे और कितने लोग जो है अपने वोट का हक इस्तेमाल करेंगे, ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो भारतीय इलेक्शन कमीशन के मुताबिक लोकसभा की 543 नशिस्तों के लिए आम इंतखाबात का आगाज 19 अप्रैल से होगा। भारतीय रियासतों में 7 मरहलों में इंडिया में जो है इलेक्शन होते हैं। एक मरहले में चूंकि इतना बड़ा मुल्क है तो इलेक्शन करना इलेक्शन कमीशन के लिए भी नामुमकिन होता है। 7 मरहलों में ये वोटिंग होगी, जिसका इख्तिताम जो है 1 जून को होगा। पहले मरहले में 19 अप्रैल को 21 रियासतों में, दूसरे मरहले में 26 अप्रैल को 12 रियासतों में, तीसरे मरहले में 7 मई को 12 रियासतों में, चौथे मरहले में 13 मई को 10 रियासतों में, पांचवें मरहले में 20 मई को 8 रियासतों में, छठे मरहले में 25 मई को 7 रियासतों में और 7वें मरहले में 8 रियासतों में जो है वोटिंग होगी। आम इंतखाबात में 97 करोड़ जो है भारतीय शहरी वोट डालने के अहल हैं। वोटों की गिनती 4 जून को शुरू होगी, यानी वहां उसी दिन गिनती नहीं होती, बाद में गिनती होती है। और दूसरी जानब भारतीय हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला 12 जमातों के अपोजिशन इत्तेहाद से होगा। प्री पोल जो सर्वे हुए हैं तो मौजूदा जो वजीर आजम है नरेंद्र मोदी, उसके तीसरी मुद्दत के लिए वजीर आजम बनने के रोशन इम्कानात जो है मौजूद हैं। आप इंडिया और पाकिस्तान में देख लें कि जमहूरी निजाम है वो किस अंदाज में जो है परवान चढ़ रहा है। पाकिस्तान में 5 साल के लिए असेंबलियां मुंतखब होती हैं और 5 सालों में 3 वजीर आजम बदलते हैं, या अदम एतमाद होता है, पता नहीं क्या से क्या होता है, और सियासी अदम इस्तेहकाम होता है। लेकिन अगर आप इंडिया का गुज़श्ता 20-25 साल का रिकॉर्ड ही देख लें, पहले जो है वो मनमोहन सिंह कांग्रेस के 2 दफा वो वजीर आजम रहे हैं, यानी 2 दफा इंडिया की आवाम ने कांग्रेस पर एतमाद किया। अब तीसरी दफा यानी 2 दफा नरेंद्र मोदी जो पाकिस्तान दुश्मनी में सबसे आगे हैं, लेकिन मैं सिर्फ इंतखाबात की बात करता हूं, तो वो 2 दफा वजीर आजम रह गए हैं और तीसरी दफा जो है वो वजीर आजम बनने का उनका जो है चांस सबसे ज्यादा है। सर्वे ये बताते हैं। तो आप देख लें कि इंडिया में किस तरह सियासी इस्तेहकाम है, जमहूरी इस्तेहकाम है, और इसके नतीजे में इंडिया की मईशत ने जो पिछले कुछ अरसे में तरक्की की है तो वो भी एक रिकॉर्ड है। और इन इंतखाबात के हवाले से एक चीज और जो है, सरहदों पर जो है गर्मा गर्मी भी हो सकती है, क्योंकि इंडिया के जो इलेक्शन है वो हमेशा पाकिस्तान दुश्मनी की बुनियाद पर लड़े जाते हैं, और चूंकि वो फिर जहर उगलेंगे, नरेंद्र मोदी जो है सबसे ज्यादा जहर जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ उगलेंगे। अब इंडिया में इलेक्शन में एक और भी बात आपसे शेयर करता हूं कि इंडिया में जो इंतखाबात होते हैं उसके लिए जी निगरान हुकूमत और ये फलाना धमकाना इतनी चीजें नहीं होती। नरेंद्र मोदी की निगरानी ही में ये इलेक्शन होंगे, वजीर आजम वही होंगे। पाकिस्तान की तरह जी इलेक्शन कमीशन पे ना इतराज होते हैं, ना ये होता है, ना दांधली होती है। छोटे मोटे एतराजात जो हैं हर जगह होते हैं, लेकिन इस तरह के एतराजात नहीं होते कि जी फलाने के उन्होंने बक्से भरे और फलाना जो है उनके लिए रिगिंग की गई। इंडिया में ये चीजें नहीं होती। वहां जो है सियासी इस्तेहकाम है, इसी वजह से वहां जमहूरियत भी परवान चढ़ रही है और इंडिया की मईशत जो है वो भी काफी हद तक टॉप पे चली गई है। और दूसरा, इंडिया के इंतखाबात के हवाले से एक और बात आपको बताऊं कि जिस तरह हमारे कौमी सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात एक साथ होते हैं, इंडिया में ये नहीं है। अब इस दौरान भी इंडिया की कई रियासतों में इंतखाबात हो सकते हैं, बाद में हो सकते हैं, यानी उनका आम इंतखाबात से कोई ताल्लुक ही नहीं है, उनका लोकसभा के इंतखाबात से ताल्लुक ही नहीं है, वो इंतखाबात अलग होते हैं। यानी इंडिया में आप समझ लें कि 5 साल के लिए अगर लोकसभा बनती है तो इंडिया के अंदर सूबों के इंतखाबात, रियासतों के इंतखाबात जो हैं वो 5 के 5 साल जारी रहते हैं। बहुत सारी जमातें जो हैं उनकी सूबों में हुकूमतें हैं, अब भी हैं। वफाक में उनकी सीटें नहीं भी होती, सूबों में उनकी हुकूमतें होती हैं। ये इंडिया के जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन पाकिस्तान में ये चीज नहीं है। पाकिस्तान में जो है वो रोजाना जो है तमाशे लगे रहते हैं, रोजाना जो है पाकिस्तान उससे सियासी अदम इस्तेहकाम से दो चार होता है। हुकूमत का कोई रुख ही नहीं होता, हुकूमत की कोई पॉलिसी ही नहीं थी, पॉलिसियों में तसलसल ही नहीं होता। पॉलिसी में तसलसल नहीं होगा तो फिर वही होगा जो इस वक्त पाकिस्तान के साथ हो रहा है। इस वक्त तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।